अदील आजम का जिगरी दोस्त था, कुलीग भी। अक्सर रात को खाने पर इनकी तरफ आ जाता था। वो दोनों भी इसके साथ खूब इंजॉय करते थे। भाभी जरा नजर रखा करें आजम पर, ऑफिस में बहुत खूबसूरत स्टाफ भर्ती हुआ है। वो खाना लगा रही थी कि अदील ने शरीर लहजे में आजम की तरफ देखते हुए उसे चढ़ाते हुए कहा, नजर रखकर क्या करना है अदील भाई। नाजिया मुस्कुराते हुए बोली, देख लें भाभी, फिर हाथ मलती रह जाएंगी। ये ना हो आजम दूसरी भाभी का बंदोबस्त कर लें और आपको खबर ही ना हो। अदील ने मजीद वजाहत की। बको मत, आदम ने इसके कंधे पर मुक्का चढ़ दिया। रहने दें, शौक करने दें पूरा, मुश्किल हो जाएगी, मुझे क्या प्रॉब्लम नहीं है। नाजिया ने नाक पर से मक्खी उड़ाई। देखा, मेरी बीवी की तरफ से खुली इजाजत है, तुम अपनी फिक्र करो। आजम मुस्कुराते हुए बोला, तू तो वाकई लकी है यार, भाभी आपको मानना पड़ेगा। वो नाजिया की तरफ देखते वक्त बोला, वैसे भी इसमें मेरा कोई कमाल तो नहीं, लेकिन ये तो मर्द का हक है, लेकिन फिर भी शुक्रिया। नाजिया तारीफ कबूल करते किचन की तरफ पड़ गई। क्या ख्याल है, जरा भाभी को आजमाया ना जाए। वो फौरन शरा से आजम की तरफ झुका। क्या मतलब? वैसे यार आजम, अदीला से बड़ी कातिल चीज। वो अचानक ही बोला। अदील ने कुछ सोचकर आजम को आंख से इशारा करते हुए कहा और नाजिया को देखकर खामोश हो गया। नाजिया ने नासमझी से आजम को देखा, लेकिन उसे खाना खाते देखकर वो सच झटक गई। उसका ख्याल था कि आजम खुद ही से उसे अदीला के हवाले से बता देगा, क्योंकि वो कोई बात इससे छुपाता नहीं था। अदील चला गया। आजम ऑफिस के काम करने बैठ गया तो वो किचन साफ करने आ गई। अदील भाई किसकी बात कर रहे थे? बर्तन धोते हुए दिमाग में ये बात अटकी रही। बार बार इसकी दूसरी शादी का जिक्र करके तुमने उसे ये औराक दे दिया है कि वो इस मामले में आजाद है और तुम भी इसके साथ हो, तो रंग बदलते देर नहीं लगेगी। आजम को आजकल तो वैसे ही मर्द के लिए कितनी चॉइसेस है। अगर ऑफिस में कोई लड़की दिल को भा गई तो आजम जरा देर नहीं लगाएगा, उसे अपना लेगा। अम्मा की आवाज ने एकदम ही इसका दिल बोचल कर दिया। इसने बददिली से काम किया और कमरे में आ गई। आजम किसी से मोबाइल पर बात करते हुए मुस्कुरा रहे थे। उसे अंदर आता देख कर फौरन अल्लाह हाफिज कहकर कॉल बंद कर दी। आज तो सब कुछ पुरस्कार लग रहा है मुझे। नाजिया ने गुस्ती नजरों से आजम को देखा। यार जल्दी से लाइट ऑफ करो, सुबह मैंने जल्दी ऑफिस जाना है। इसकी तरफ पुश करते हुए आजम ने कहा और वो साकत बैठी रह गई। वो भला कहाँ इसके बाजू पर सर रखे बिना सो पाती थी। इसके नजदीक दाल में जरूर कुछ काला था। उदास खाना पका के वो हमेशा की तरह टीवी के सामने बैठ गई। उसका पसंदीदा ड्रामा आने वाला था। वो कुछ देर बुत की तरह बैठी रही, टांगें लंबी करके लेटी, ना ही मेज पर से पॉपकॉर्न के प्लेट उठाने की जहमत की। बस चुपचाप टीवी की स्क्रीन को तकती रही, यहाँ तक के आंखें जलने लगी। तब मोबाइल ने शोर मचाया। इसने आंखें रगड़ के साफ की और फोन उठा लिया और दूसरी तरफ आजम था। जी आजम, यार मैं आज लेट हो जाऊंगा, तो प्लीज खाना खा लेना, मेरा इंतजार मत करना। आजम ने हिदायत दी, लेकिन आजम आजम आ जाए यार। किसी ने दूर से आजम को पुकारा था। वो जनाना आवाज थी। नाजिया चुप रह गई, कुछ ना बोली। घर आकर बात करते हैं, टेक केयर, मोहब्बत और इज्जत भरे अंदाज में कहकर इसने कॉल मुनक़ता कर दी और नाजिया की पलकें भीगने लगी थी। कहीं मुजाहिद भाई की तरह आजम भी किसी कुली के साथ इससे आके सोच से रूह तक कांप गई थी। मर्द ही 4-4 शादियां कर सकता है, हक है इसका। अंदर से कहीं से तंजिया आवाज आई, ऑफिस में बिजी होंगे, मैं भी ना। इसने फौरन उससे नजर चुराते हुए अपने आप को मजबूत किया। ये और बात की आजम के आने तक ना खाना खाने का दिल किया, ना ही कुछ और करने को। बस चुपचाप बेचैनी से इधर उधर टहलती रही और फिर ये मामूल बनता गया। आजम अब अक्सर घर देर से आता। दोनों वक्त का खाना भी बाहर ही खाते। नाजिया बस इंतजार ही करती रह जाती। जिस वक्त घर पर रहता वो वक्त भी ज्यादातर मोबाइल में मसरूफ रहता। लंबी लंबी कॉल्स और होठों से चुमती मुस्कुराहट नाजिया का तो सुकून गारत कर गया था। वो फौरन अम्मा के पास दौड़ी चली आई। और करोड़ ड्रामे, कितनी बार मैंने समझाया था कि होश के नाखून लो, स्वतन को झेलना आसान नहीं होता। सब बड़े बोल हैं, लेकिन नहीं कि मैं तो बहुत शौक था। अब करो अपने सारे शौक पूरे। पहले अम्मा बहुत बरसी, फिर इसके बाद आंसू बहते देखकर इसका दिल पसीज गया। मैं खुद आकर आजम से बात करूंगी, तुम परेशान मत होना, अम्मा ने तसल्ली दी थी। नहीं अम्मी, आप बात मत करें, क्या पता नाराज हो जाएं और हो सकता है ज्यादा शेर हो जाएंगे। जो पहले बात ढकी छुपी थी मैं खुद ही संभालने की कोशिश करूंगी, वरना क्या, वरना मैं इनसे अलग हो जाऊंगी अम्मा। वो सिसक सिसक कर रोने लगी। मैं इनके साथ किसी दूसरी औरत का साया भी बर्दाश्त
نہیں کر سکتی. اور اماں نے اس کا سر سراتے ہوئے ٹھنڈی سانس پھڑی. آج اس کی سالگرہ تھی. وہ بڑے دل سے تیار ہوئی تھی. نیوی بلو کلر کی ساڑی جس پر وائٹ رنگ کے جگمگاتے موتی لگے ہوئے تھے, سفید کلر کی ہی لائٹ جولری. آج تو آپ کو میری طرف لازمی پلٹنا پڑے گا اعظم. آئینے میں اپنے سراپے پر ستائشی نظر ڈالتے ہوئے خود سے مخاطب ہوئی. آج ان کی دعوت تھی عدیل کی طرف. شام ہونے والی تھی لیکن اعظم کا کچھ پتہ نہ تھا. اعظم میری برتھ ڈے کیسے بھول سکتے ہیں؟ بالآخر اسے مایوسی گھیرنے لگی. تبھی ڈور بیل کی آواز آئی اور وہ دوڑتی ہوئی پہنچی. السلام علیکم بھابھی, ہیپی برتھ ڈے. عدیل پھولوں کا گلدستہ لیے کھڑا تھا. اس نے اداس مسکراہٹ سے تحفہ قبول کیا. آپ لاک لگا کر نیچے آ جائیں, میں گاڑی میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں. عدیل نے کہا تو وہ چونک گئی, لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتی عدیل جا چکا تھا. پھول لے کر اندر آئی تو اس کا فون بج رہا تھا. اعظم کا نام دیکھتے اس نے کال پک کر لی. سوری ناجیہ, میرے ایک بہت پیارے دوست کی برتھ ڈے ہے, مجھے وہاں جانا ہے. تم عدیل کے ساتھ چلی جانا, میں تمہیں وہیں جوائن کروں گا, بائے. عدیل بھائی اور بھابھی اسے کمرے میں بٹھا کر نہ جانے کہاں غائب ہو گئے تھے. وہ بے چینی سے پہلو بدلتی رہی. تبھی ٹیرس پر عجیب سی روشنیاں پھیل گئیں. وہ اٹھ کر باہر ٹیرس پر گئی. رنگ برنگے برقی کمکموں سے سجا ٹیرس اسے خوشگوار حیرت میں ڈال گیا. سالگرہ کا سارا اہتمام ماں کیا گیا تھا. میز کے عین درمیان میں ایک کیک رکھا ہوا تھا جس پر چاندی کے ورق کے ساتھ اس کا نام لکھا تھا, ہیپی برتھ ڈے ناجیہ, آئی لو یو الاٹ. وہ اداسی سے مسکرائی. اعظم بھی ہمیشہ ایسے ہی لکھوایا کرتے تھے اس کی سالگرہ کا کیک پر. تبھی اسے جاسمین کی مہک نے اپنے خسائے میں لے لیا. اعظم نے اس نے آنکھیں بند کر لی. ایک آنسو بند توڑتا گال پر لٹک رہا تھا. ہیپی برتھ ڈے اعظم کی جان. بھاری لہجے میں اس نے جھٹ سے آنکھیں کھول دی. اعظم, آپ حیرت اور خوشی دونوں اس کی آواز میں شامل تھے. تو وہ کون ہو سکتا ہے آپ کے اتنے قریب؟ وہ مسکرا دیا. لیکن آپ تو وہ ابھی بھی حیران تھی. میں نے کہا تو تھا کہ میرے بہت پیارے دوست کی سالگرہ ہے, تو تم ہو نا میری پیاری اور اچھی سی دوست. اب وہ عدیلہ ہے. وہ ابھی تک بے یقین تھی. خود چیک کر لو. اس نے عدیلہ کا نمبر نکالا اور کال ملا کر اسے دے دیا. وہ حیرت سے دوسری طرف جانے والی رنگ سنتی رہی. ہاں یار بولو, اب ہم اندر آ جائیں؟ ابھی بھی تیرا رومانس باقی ہے؟ کال پک ہوتے ہی عدیل کی مسکراتی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی. اعظم نے فون لے کر کال بند کر دی. اب پتہ چلا میرے لیے سب کچھ تم ہی ہو. سارا کھیل ناجیہ کی سمجھ میں آ گیا اور اس کے سینے سے جا لگی. آپ بہت برے ہیں اعظم. وہ سسک رہی تھی. بھائی آپ کیک کاٹ لو ورنہ بھوک سے تمہیں شہید ہو جاؤں گا. عدیل اور آمنہ اندر آئے تو جھٹکے سے اعظم سے الگ ہو گئے. آپ نے بہت غلط کیا عدیل بھائی. وہ اب بھی عدیل سے ناراض تھی. جو بھی ہے بھابھی, اب پھر کبھی دوسری شادی کی حمایت نہ کیجیے گا ورنہ اگلی بار میں سچ مچ کسی عدیلہ کے حوالے کر دوں گا آپ کے ہیرو کو. اس کی آواز پر سب ہنسنے لگے. بدتمیز. اعظم نے اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے مضبوطی سے ناجیہ کا ہاتھ تھاما اور ناجیہ نے دل میں شکر ادا کیا اور خود کو اطمینان دلایا کہ اس کے اعظم کے دل میں صرف وہی ہے